बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टॉकर्स। आज की ये वीडियो गनिया वेलफेयर फाउंडेशन के बारे में है कि गनिया वेलफेयर फाउंडेशन का क़याम कब अमल में आया, गनिया वेलफेयर फाउंडेशन की अचीवमेंट्स क्या हैं, गनिया वेलफेयर फाउंडेशन का लाहे अमल क्या है और गनिया वेलफेयर फाउंडेशन का फ्यूचर के अंदर प्लान क्या है। सबसे पहले मैं माजरत खाऊँ कि मैंने आप लोग से वादा किया था कि इंशाल्लाह मैं जुमे वाले दिन लाइव आऊँगा, लेकिन तबीयत की नासाजी की वजह से ये काम नहीं हो सका। आज ये वीडियो आप लोगों के सामने बनाकर मैं अपलोड करने जा रहा हूँ। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखें, कोशिश करें कि मेरा ये पैगाम गांव के हर फर्द तक पहुँचे, गांव का हर फर्द हमारा दस्ते बाजू बने और जो काम हमने शुरू किया है वो पाया तकमील तक पहुँच सके। सबसे पहले ये वीडियो बनाते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है कि वो दरख्त जिसका बीज हमने 7 माह पहले लगाया था अब एक कदावर दरख्त बन चुका है और उसका फल पूरा गांव ले रहा है। इससे पहले मैं शुक्रिया अदा करूंगा इशफाक भाई का कि जिन्होंने ज़ाती तौर पर तमाम लोगों से राब्ते किए और उनको गनिया वेलफेयर फाउंडेशन के क़याम के अमल पर जोर डाला। आज उन्हीं की कोशिशों और उनके मुसम्मम इरादे की वजह से गनिया वेलफेयर फाउंडेशन का क़याम वजूद में आया है और इसके समरात पूरा गांव ले रहा है। जब भी कोई काम किया जाता है उसका तरीक़ाकार क्या होता है, उसके लिए एक मीटिंग का इनेकाद किया जाता है। मीटिंग के अंदर फैसले होते हैं और उन फैसलों पर अमल दरामद किया जाता है। मीटिंग के अंदर पूरे गांव के लोग जो हैं उनमें से हर मोहल्ले में से कोई ना कोई जो आदमी है उसको लिया जाता है ताकि पूरे गांव की मीटिंग के अंदर मीटिंग में जो भी फैसला हो उसमें पूरे गांव की शमूलियत हो। इसमें सबसे पहले जो अब तक के फलाई काम है उनकी मैं कुछ तफसील आपके सामने रखता चलूँ। अब तक के जो फलाई काम है उनमें सबसे पहले जो मशरकी कब्रिस्तान है उसके अंदर जो वज़ू के लिए जगह है वो मौजूद ना थी। ऐसा होता है कि जब भी कोई जनाजा होता है तो उसमें अक्सर ऐसे लोग शामिल होते हैं जिनका वज़ू नहीं होता और वो बगैर वज़ू जनाजा अदा कर देते हैं, जो कि इस्लामी नुक्ता नज़र से बहुत बुरा फेल है। तो इस चीज़ को मलहूज़ खातर रखते हुए गनिया वेलफेयर फाउंडेशन में जो सबसे पहला काम किया गया वो जो शर्की जनाजे गाह है उसके अंदर वज़ू गाह है उसका क़याम अमल में लाया गया। उसके बाद गांव के अंदर मुख्तलिफ जगह के ऊपर कूड़ा करकट के ढेर लगे हुए थे और वो ऐसे पब्लिक मकामात के ऊपर थे जो कि इंतहाई बदज़ेब लगते थे और उनसे ताफ़ुन भी फैलता था। तो हमारा जो दूसरा काम था वो ये था कि गांव के अंदर जिन जिन जगहों के ऊपर कूड़ा करकट के ढेर लगे हुए थे उस कूड़ा करकट के ढेर को या तो उठवा दिया गया या उसके ऊपर मिट्टी डाल दी गई। इसके बाद हमारा जो तीसरा काम है वो था गांव के अंदर जो राशन का पैकेज है रमज़ान के अंदर गांव के जो हकदार लोग हैं उनका उन तक तकरीबन 1.5 लाख रुपए की मालियत का राशन जो है वो रमज़ान के अंदर तकसीम किया गया और इस दौरान इस बात का ख्याल रखा गया कि किसी भी जो हकदार है जिसको राशन दिया जा रहा है उसकी हक तलफी ना हो और किसी भी जो भी जिस बंदे ने भी राशन लिया किसी की भी तस्वीर जो है वो सोशल मीडिया पर शेयर ना की जाए। सफाई निसफ ईमान है और यही हमारा नस्बुल ऐन है। सफाई के प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए गनिया वेलफेयर फाउंडेशन के मेंबरान ने ये फैसला किया कि इसके लिए हम एक रिक्शे का लोडर रिक्शे का हसूल यकीनी बनाएंगे और इसके लिए लोडर रिक्शा लिया गया जिसकी मजमूई मालियत 2,55,000 रुपये थी। इसके बाद पानी के सीवरेज सिस्टम में रुकावट की वजह से गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल गनिया उसमें जो सीवरेज का पानी है वो दाखिल हो गया था गटर बंद होने की वजह से। तो मेंबर्स जो हैं उन्होंने फौरी तौर पर उस पर एक्शन लिया और उस गटर को खुलवाया जिससे ये जो मसला था ये फौरी हल हो गया। सड़क की साइड्स पर जड़ी बूटियां मौजूद थीं जिनकी वजह से गाड़ियों की क्रॉसिंग में बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना आ रहा था और दूसरे नंबर पर सड़क की साइडों से जो मिट्टी है वो उतर चुकी थी जिसकी वजह से जो सड़क का कटाव था वो भी शुरू हो चुका था और गाड़ियां और मोटरसाइकिल वगैरह उनके भी जो है उनको भी नुकसान हो रहा था। तो इस बात का फैसला किया गया कि सड़क की साइडों से जड़ी बूटियों की कटाई की जाएगी और उसके बाद साइडों पर मिट्टी डलवाई जाएगी, जिस पर मनो अमल किया गया और अल्हम्दुलिल्लाह आज सड़क की साइडें बिल्कुल क्लियर हो चुकी हैं।
اس کے بعد سڑک کی سائڈوں پر مٹی ڈالنے کی وجہ سے، دھول مٹی کی وجہ سے لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، تو کمیٹی کے ممبرز نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ اس چیز کو ختم کرنے کے لیے ایک ٹینکی جو ہے اس کا حصول یقینی بنایا جائے، تاکہ سائڈوں پر پانی گرایا جائے، جس سے لوگوں کو یہ جو تکلیف ہو رہی ہے اس سے چھٹکارا حاصل کیا جائے۔ تو اس کے لیے ایک پانی کی ٹینکی کا انتظام کیا گیا، جس کے ذریعے سائڈوں پر پانی گرایا جاتا ہے۔ اس کے بعد اتحاد ٹاؤن والوں سے جو گورننگ باڈی کے ممبرز ہیں انہوں نے ریکویسٹ کی کہ ایک دفعہ وہ ایک دن ہمیں دیں اور ایک دفعہ بڑی ٹینکی سے پانی سائڈوں پر گرایا جائے، تاکہ مٹی ایک دفعہ نیچے بیٹھ جائے۔ تو ہم گورننگ باڈی کے ممبرز اپنی طرف سے اتحاد ٹاؤن والوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، جنہوں نے 2 دن کے اندر اندر ہماری درخواست پر عمل کیا اور جو اس کی سائڈوں پر پانی ہے وہ گرا دیا۔ گاؤں کو دھول مٹی سے صاف رکھنے کے لیے ٹرالی مالکان سے بات کی گئی، تاکہ جو مٹی ٹرالی سے اوور لوڈنگ کی وجہ سے نیچے گرتی ہے، یا جو مٹی ٹرالی کی بیک سائڈ کور نہ ہونے کی وجہ سے نیچے گرتی ہے، اس سے چھٹکارا حاصل کیا جائے۔ اس کے لیے ٹرالی مالکان کے ساتھ میٹنگ کی گئی اور اس پر کافی حد تک عمل ہو چکا ہے۔ جو کچھ ٹرالیاں 1-2 رہ گئی ہیں اس کے لیے بھی ان سے میٹنگ کی گئی ہے، اور وہ ان کا کہنا ہے کہ چند ایک دن میں وہ بھی ہمیں کلیئر کر دیں گے۔ یہ وہ کام ہے جو اب تک گنیا ویلفیئر فاؤنڈیشن کی طرف سے کیے گئے ہیں۔ ہمارا سفر ابھی بہت لمبا ہے، اور ہماری کامیابی تب ہی ممکن ہے جب گنیا کے لوگ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے، نہ صرف جسمانی طور پر بلکہ اس میں فائنینشیل ایڈ بھی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا تعاون ہمیں چاہیے ہم جو کام کر رہے ہیں اس میں، تاکہ کوئی بندہ رکاوٹ نہ بنے، کوئی بندہ اس کو اپنی ذات پر نہ لے۔ اس میں پورے گاؤں کی فلاح ہے، پورے گاؤں کا بھلا ہے، کسی بندے کا ذاتی کوئی اس میں فائدہ نہیں ہے۔ تو تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ جو کام کیے گئے ہیں، فار ایگزامپل آپ کے پورے گاؤں میں کوڑے کے ڈرم رکھے گئے ہیں، کوڑا دان رکھے گئے ہیں، تو ان کی حفاظت ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اسی طرح اگر کسی کے گھر کے ساتھ کوڑا دان رکھا گیا ہے تو وہ اس کو اپنے لیے جو ہے نا وہ تکلیف نہ سمجھے، بلکہ اس کو ایک نیکی کا کام سمجھ کر اس میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہ ڈالے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جو کوڑا دان رکھے گئے ہیں ان کے اندر سوائے کوڑا کرکٹ کے اور کوئی چیز نہ ڈالی جائے، کیونکہ ایک بندے نے اٹھا کر اس کو آگے رکشے میں ڈالنا ہے تو اس کے لیے یہ بہت مشکل پیش آ رہی ہے۔ تو میں اپنی طرف سے اور گورننگ باڈی کے باقی ممبرز کی طرف سے آپ لوگوں سے یہ گزارش کروں گا، جو لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اور آپ لوگوں سے یہ بھی گزارش ہے کہ یہ پیغام ان لوگوں تک بھی پہنچائیں جو یہ ویڈیو نہیں دیکھ رہے، کہ برائے مہربانی ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ یہ ہم سب کا مشترکہ فائدہ ہے اور مشترکہ ذمہ داری بھی ہے کہ ہم اس چیز کو کور کریں کہ یہ جو کام لوگ کر رہے ہیں ان کو سمجھائیں کہ اس میں آپ کا فائدہ ہے، آئندہ اس طرح کی کوئی شکایت جو ہے وہ ہمیں موصول نہ ہو۔ اور جو لوگ باقی کسی کا اگر کوئی مسئلہ ہو تو وہ گورننگ باڈی کے ممبر سے براہ راست کانٹیکٹ کرے، انشاءاللہ آپ لوگوں کا مسئلہ حل کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ہمارے مستقبل کے کچھ پلان ہیں، جن کے اندر اسٹریٹ لائٹس کا منصوبہ شامل ہے، ایمبولینس کا منصوبہ شامل ہے، اور اس میں ہمارے ایک بھائی نے یہ تقریباً جو ایمبولینس والا کام ہے یہ آدھے سے زیادہ ہو چکا ہے، باقی بھی انشاءاللہ یہ جلد ہی پایا تکمیل تک پہنچ جائے گا۔ ابھی آگے جب ساون کا مہینہ آئے گا تو انشاءاللہ جو روڈ ہے اس کی سائڈوں پر شجر کاری کی جائے گی۔ اس کے علاوہ گاؤں کے اندر جو ایسے مقامات ہیں جہاں پر پودے لگائے جا سکتے ہیں وہاں پر پودے لگائے جائیں گے۔ اس کے علاوہ جو مستحق طلبہ و طالبات ہیں ان کی امداد کی جائے گی، تاکہ ان کا جو تعلیمی سلسلہ ہے اس میں کوئی کسی قسم کی رکاوٹ پیدا نہ ہو اور وہ آسانی سے اپنی تعلیم جو ہے اس کو مکمل کر سکیں۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ میرا یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ ہمیں اس فاؤنڈیشن کو، جس کا آغاز ہم نے 6 ماہ کی کوشش کے بعد آج سے 7 ماہ پہلے رکھا، اس کو ہم آگے کامیابی کے ساتھ بڑھا سکیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔